सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्ज़िया मैं हूं लीना इलियास और मेरे साथ मौजूद है समी इब्राहिम साहब और एशियन न्यूज़ के ग्रुप एडिटर राना ताहिर साहब भी आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज शरीफ साहब ने अब से कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसका कुछ पता ही नहीं चल रहा। चाइना के साथ भी ताल्लुकात ख़राब किए हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने, मौजूदा गवर्नमेंट ने, और सऊदी अरब के साथ भी किए हैं। कुछ इस हवाले से भी बात करेंगे और आखिर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किसने करवाई है, कुछ इस चीज़ को भी शामिल गुफ्तगू करेंगे। और जो इसराइल के साथ और सऊदी अरब के साथ ईरान, तुर्की, जो एक नेक्सस में बनती हुई चीज़ें नज़र आ रही हैं उन पर भी बात की जाएगी। जी समी साहब। जी अलीना, बहुत शुक्रिया आपका। और वाकई शहबाज शरीफ साहब आज पूरे अपने सियासी कुंबे के साथ बैठे हुए थे, जैसे भानमती का कुंबा है ना पूरा, वो सारे बैठे हुए थे। और बड़े आगे चलकर अभी बड़ी इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशंस हैं और जिस तरीके से उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस को कंडक्ट किया उसके कुछ हिस्से आपको दिखाएंगे। जिस तरीके से उन्होंने अपने जो कोलीग्स थे उनको ट्रीट किया, अबशाद खान अब्बासी साहब साबिक वज़ीर आज़म हैं, उनके साथ जो हुआ मिफ्ता इस्माइल जो हैं, बहुत सारे लोग उनको मुफ्ता कहते हैं, वो उनके साथ भी वो बिल्कुल वैसा ही जो हुआ सलूक। आपको अंदाज़ा होगा थोड़ा सा कि हमारी लीडरशिप जो है, वोटर बेचारा जो आम आदमी सड़क पर है उसके बारे में तो पता नहीं सोचते हैं या नहीं, लेकिन ये जो लोग इनके साथ हैं, वज़ीर अमीर और ये सब, इनके साथ के क्या वो सलूक करते हैं, ये तो एक आपको दिखाएंगे पूरा और ख़ुद फिर फैसला आप ही पे छोड़ेंगे कि आप खुद अंदाज़ा कर लें कि ये किस किस्म की शख्सियात हैं जिनसे हम ये उम्मीद और तवक्को लगाए बैठे हैं कि पता नहीं ये पाकिस्तान को किस ख़जाने में, किस खुशहाल मुल्क में तब्दील कर देंगे। दूसरा, जो आज शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें कोई तहरीक का ऐलान नहीं हुआ। लोग ये तवक्को कर रहे थे, मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे लोग, कि अब शहबाज शरीफ साहब आएंगे और आज कोई प्लान दे देंगे कि जनाब बस इस तारीख को हमने ये कर देना है और इस तारीख को हमने यो कर देना है। जिस तरह बहुत सारे हमारे कॉलम निगार जो हैं वो टाइम देते हैं, तारीख देते हैं, जी इमरान खान साहब जा रहे हैं, कोई कहता है बुज़दार साहब जा रहे हैं। मैं वो एक फ़ॉरेन पॉलिसी उसका एक मैं पढ़ रहा था आर्टिकल माइकल कुगलमैन का, तो उन्होंने कहा है कि ये अजीब है पाकिस्तान का मीडिया, हर 2 महीने बाद ये एक तारीख देता है इमरान खान के जाने की, वो 2 महीने गुजर जाते हैं, उसके बाद फिर एक तारीख दे देता है, फिर एक तारीख देता है। वो जैसे हम एक वो सुनी थी ना वीडियो की, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, कोई इस किस्म की ये तारीखें देते हैं। और अब दुनिया ये कह रही है कि जिस तरह इमरान खान साहब का रिलेशनशिप है पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के साथ और जिस तरह वो पाकिस्तान की रियलिटीज़ के मुताबिक फ़ैसले कर रहे हैं, तो शायद वो पहले वज़ीर आज़म होंगे जो अपना 5 साल टेन्योर पूरा करेंगे। इससे पहले पॉलिटिकल पार्टीज़ तो टेन्योर पूरा करती रही हैं, लेकिन वज़ीर आज़म जो है वो अपना नहीं पूरा कर सके। यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को भी जाना पड़ा, नवाज शरीफ साहब को भी जाना पड़ा, और पीछे दूसरे जो वज़ीर आज़म आए उस पर बात करते हैं। अब ज़रा जो आज का जो राना साहब जो कंटेंट है ना शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, उसमें खारजा अमूर पर उन्होंने बात की और खारजा अमूर पर उन्होंने कहा है कि जी वज़ीर खारजा ने तो एक इंतहाई गैर जिम्मेदाराना सऊदी अरब के हवाले से, इससे पहले CPEC, ज़रा वो शहबाज शरीफ साहब की गुफ्तगू सुनवा दें ज़रा हमें। फिर हमारे एक इंतहाई करीबी दोस्त सऊदी अरब से के बारे में जो वज़ीर ख़ारजा ने जो कुछ कहा वो इतना गैर मुनासिब था कि जो अकल जो है वो दंग रह गई कि एक मंजा हुआ आदमी इस तरह की बात किस तरह कर सकता है। अब यानी ये एस्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं कि पता नहीं दुनिया दंग रह गई और क्या बयान दे दिया था शाह महमूद कुरैशी ने, कहीं पे आग लगा दी थी, पता नहीं घोंसे मारे। अब मैं आपको शाह महमूद कुरैशी साहब का वो स्टेटमेंट दिखा देता हूँ जिसकी बुनियाद पर यह सारा कज़िया हुआ, ताकि आप फिर खुद फैसला करें कि सच्चा कौन है और झूठा कौन है। जी ज़रा शाह महमूद कुरैशी साहब की गुफ्तगू भी सुनवा दें, जिसको ये कहा जा रहा है कि उसने आग लगा दी सऊदी बादशाहों में और पता नहीं पाकिस्तान के ताल्लुकात किस तरह से ख़राब हुए। राना साहब, ये इस सारी गुफ्तगू में शाह महमूद कुरैशी साहब ये कह रहे हैं कि वक्त आ गया कि सऊदी अरब के पास जो एक क़यादत है उसका वो सही रियल क़यादत का इजहार करे और कश्मीर के अंदर जो जुल्म हो रहा है उस पर OIC वज़राए ख़ारजा कॉन्फ्रेंस की जाए, और अगर वो नहीं करते तो मैं अपने वज़ीर आज़म से कहूँगा कि जो ममालिक हमारी हमायत करते हैं आप उनकी एक कॉन्फ्रेंस कर लें। और एंकर उनसे पूछता है कि क्या ये आप विद और विदाउट सऊदी अरब करेंगे, तो उन्होंने कहा हाँ
سعودی عرب اگر ساتھ آنا چاہتا ہے ٹھیک ہے, نہیں بھی آنا چاہتا, یہ نہیں کہا کہ ہم اس کو چھوڑ دیں گے. یہ بیان ہے جو کشمیر کے لیے ہے, جو پاکستانی عوام کی امنگوں کا ترجمان بیان ہے, جو عمران خان صاحب کی سٹیٹڈ پوزیشن ہے, جو ہر پاکستانی چاہتا ہے. اس کو آج یہ شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ اتنا پتہ نہیں کیا کر دیا اور آگ لگا دی. تو یہ کیونکہ وہاں پہ چھپتے ہیں, جا کے پناہ لیتے ہیں, ان کی روٹیاں کھاتے ہیں, تو اس لیے یہ ضروری تھا ان کے لیے کہ اپنی وہ جو نمک کھایا اس کو حلال کرنے کے لیے یہ پاکستان کو برا بھلا کہیں, شاہ محمود قریشی کو برا بھلا کہیں, اور ان کو کہیں کہ ہاں جی وہ انہوں نے جو کہہ دیا بس وہ ٹھیک تھا. سمیع صاحب دیکھیں, آپ نے یہ بڑا اچھا کیا کہ شہباز شریف صاحب کی گفتگو بھی سنا دی لوگوں کو, اور جو شاہ محمود قریشی کے جس بیان پر شہباز شریف صاحب بڑے سیخ پا ہیں, وہ بھی اب آپ بتائیں کہ شاہ محمود قریشی سے زیادہ نپی تلی گفتگو کرنے والا میں نہیں سمجھتا پاکستانی سیاستدان کوئی نہیں ہے. بالکل وہ بڑی سوچ سمجھ کر گفتگو کرتے ہیں, اور اس پوری گفتگو میں کوئی انہوں نے غیر سفارتی زبان استعمال نہیں کی. اب شہباز شریف صاحب کو کیا تکلیف ہے سمیع صاحب؟ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی سعودی عرب کے بڑے ہمدرد ہیں, وہ بھی میرے جس طرح یہ یہاں سے گئے تھے وہ واقعہ بھی ساری قوم کو پتہ ہے کہ اس وقت کے ولی عہد جو بعد میں بادشاہ بنے تھے وہ اسی نمک کا وہ دینا ہے, وہ بھی ان سے تنگ تھے. شاہ عبداللہ بھی وہ بھی پتہ نہیں کیسے تنگ تھے, وہ پھر انہوں نے نہیں, آپ کو یاد ہوگا کہ شاہ عبداللہ کے زمانے میں اس وقت کے ان کے انٹیلیجنس چیف یہاں پاکستان آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں نواز شریف فیملی, یہ معاہدہ کر کے انہوں نے معاہدہ بھی دکھایا یہاں پر. اب سمیع صاحب بات یہ ہے, پاکستان ایک خود مختار ملک ہے, وہ اپنی خارجہ پالیسی خود طے کرتا ہے, اس کو دیکھنا ہے. اسی پریس کانفرنس میں یہ اس قدر غیر ذمہ دارانہ گفتگو شہباز شریف نے کی. آج آپ دیکھیں کہ پاکستان کے چین کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ آسمان کی بلندیوں کو چھو رہے ہیں, پوری دنیا اس پر رشک کرتی ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے کتنا قریب ہیں. اور یہ شہباز شریف صاحب کیا فرما رہے ہیں, کس قدر غلط بیانی اور جھوٹ بول رہے ہیں. ابھی میں آپ کو ایک اور شارٹ سنوانا چاہتا ہوں, کیونکہ پریس کانفرنس حسینہ اس نے جلدی تاکہ پورا احاطہ کر کے لوگوں کو تھوڑا اندازہ ہو سکے کہ یہ ہمارے جو سیاستدان ہیں یہ کوئی ٹرمپ سے مختلف نہیں ہے. وہاں پر اس کی بہن نے رات پتہ کیا کہا, اس نے کہا کہ یہ امتحان پاس نہیں کر سکتا تھا ڈونلڈ ٹرمپ, اس کی ایک گفتگو تھی سیکرٹ کسی کے ساتھ, اس نے امتحان دینے کے لیے کسی کو بھیجا اور اس کی جگہ کوئی اور بندہ بیٹھا اور اس نے ڈگری لی, اور پھر یہ فورڈم کالج میں گیا, ادھر 1 سال کے لیے کسی کالج میں گیا, تو ادھر بھی جعلی ڈگری اور یہ وہ, اور ان کا بھی جو سارا آپ تو خود بیان کر چکے ہیں, آپ وہ واقعہ بھی بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے کیا کوئی گل نہیں میں دوبارہ آ جانا تجھے پھر فوٹو بنا لو, چلیں وہ ہاں وہ سارا. لیکن تو یہ اب ذرا خواجہ آصف صاحب کی آپ ذرا گفتگو سن لیں, جو ملائیشیا اور ٹرکی کے ساتھ مل کر جو عمران خان صاحب نے ایک کوشش کی تھی ایک اسلامی بلاک بنانے کی, کیونکہ OIC جو تھی وہ بالکل ایک غیر فعال تھی, تو اس میں بھی پھر سعودی عرب اس میں ناراض ہوا, ہم نہیں گئے. لیکن ذرا خواجہ آصف صاحب کی گفتگو سن لیں. یہ فیلئر ہے, ایبجیکٹ فیلئر ہے, اور اس کے اوپر جن ممالک نے ہماری حمایت کی, ملیشیا میں انہوں نے جانے سے انکار کر دیا وہاں سے عین وقت, نہ ان کے ساتھ رہے نہ سعودی عربیہ کے ساتھ رہے, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. اب یہ میں آپ کو جو پوائنٹ جو ریز کرنا چاہ رہا ہوں نا, ابھی کہہ رہے ہیں کہ آپ سعودیہ کو ناراض نہ کریں, اور اس وقت کیا ہوا کہ وزیر اعظم عمران خان اسی لیے اس کانفرنس میں نہیں گئے کہ وہ سعودی عرب کو ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے. ابھی یہ شہباز شریف صاحب کیا کہہ رہے ہیں اور یہ خواجہ آصف صاحب کیا کہہ رہے ہیں, ساتھ ہی بیٹھے ہیں. خواجہ آصف صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ایبجیکٹ فیلئر ہے, یعنی اگر وہ چلے جاتے اس کانفرنس میں تو برا بھلا, اگر نہیں گئے تو برا بھلا. تو اس کا مطلب ہے کہ آٹا گوندی ہلدی کیوں ہیں, آپ تو آئے ہیں بیٹھے ہیں, آپ نے آ کے صرف جو گفتگو کرنی ہے اس میں آپ کا مقصد جو ہے نا وہ صرف تنقید ہے. اور مجھے نہیں پتا اگر یہ شارٹ ہمارے پاس پروڈیوسر صاحبہ نے نکالا ہے کہ نہیں, یہ جو ساری کہانی تھی سعودی عرب کے پریشر کی وہ پرائم منسٹر نے شیئر کی ٹرکی کے صدر طیب اردوان سے, اور طیب اردوان نے یہ جو ایک میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ یہ کیونکہ سوال ہوا کہ پاکستان نہیں آ رہا, تو انہوں نے کہا پاکستان کی مجبوری ہے, پاکستان کو یہ تھریٹ کیا گیا کہ ہم آپ سے جو آپ کو مالی امداد دے رہے ہیں وہ ہم آپ کو نہیں دیں گے.
تو یہ دوستوں کا طریقہ ہوتا ہے کہ آپ تھریٹ کرتے ہیں کہ اگر تم نے یہ نہیں کیا تو میں یہ کروں گا، یہ طریقہ ہوتا ہے دوستوں کا. لیکن پھر بھی پاکستان اس وقت بھی رانا صاحب سعودی عرب سے تعلقات اپنے خراب نہیں کرنا چاہ رہا. آج بھی جو شاہ محمود قریشی کی جو سٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے کیا کہا ہے، ترجمان بھی بولی ہیں کہ نہ انہوں نے پیسے مانگے ہیں، نہ کوئی آئل فیسیلٹی ختم کی ہے، گریٹ پاکستان کا وہ دوست ہے اور تعلقات بڑے گہرے ہیں اور ہم ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے. پاکستان اس طریقے سے کوشش کر رہا ہے. ناراضگی جو ہے میں اگلے پروگرام میں پورا آپ کو بتاؤں گا کہ ناراضگی کیا ہے. آج شاید اتنا ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس کیونکہ یہ پریس کانفرنس کا بڑا وہ سارا ان کا ایشو ہے وہ دکھانا ہے کہ اصل ایشو شاہ محمود قریشی کی سٹیٹمنٹ نہیں ہے رانا صاحب. میں پورا آپ کو فیکٹس کے ساتھ بتاؤں گا کہ یہ بنیادی طور پر سعودی عرب کا ایشو کیا ہے یا وہ جو لوگ جو ممالک امریکہ کے کیمپ میں ہیں ان کا ایشو کیا ہے. اس میں کوئی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایشو نہیں ہے. اچھا جی، یہ آپ نے اس کو دیکھ لیا. اب میں آپ کو دوسری جو ایک گفتگو ہے نا وہ سنوانا چاہتا ہوں. آج عدلیہ پر بڑی بات ہو رہی، آج احتساب کے عمل پر بڑی بات ہوئی اور شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ جو ہے اس نے پتہ نہیں کیا کچھ کر دیا ہے اور پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. ذرا سنوائیے گفتگو شہباز شریف صاحب کی. یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کا شاخسانہ ہے، یہ سلیکٹو. ہم کوئی اکاؤنٹیبلٹی کے خلاف نہیں، کوئی منصفانہ اور ٹرانسپیرنٹ اور نظر آتا ہوا احتساب کے کوئی خلاف نہیں، لیکن اکاؤنٹیبلٹی کے نام پر وچ ہنٹنگ اور اپوزیشن کو دیوار سے لگایا جانا، یہ پوری قوم یہ تماشا دیکھ رہی ہے. کیا خوبصورت بات ہے کہ ٹرانسپیرنٹ اکاؤنٹیبلٹی ہم چاہتے ہیں. یہ وچ ہنٹنگ ہو رہی ہے. گفتگو بڑی مدلل ہے. بندہ کہتا ہے کہ اتنے زبردست آدمی، کیا خوبصورت. لیکن میں ذرا اب ان کی منافقت میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ جو شہباز شریف صاحب ہیں ابھی یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کی بات کر رہے ہیں، ٹرانسپیرنٹ احتساب کی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم احتساب کے لیے تیار ہیں. اور یہ احتساب ٹرانسپیرنٹ کس طرح کرتے تھے؟ میں آپ کو جو جسٹس قیوم جو لاہور ہائی کورٹ کے شاید اس وقت چیف جسٹس تھے، محترمہ بے نظیر بھٹو کا مقدمہ سن رہے تھے، ذرا ان کے ساتھ وہ گفتگو جو آپ نے کئی دفعہ سنی ہوئی ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب کا ٹرانسپیرنٹ جو انصاف ہے اور یہ الزام لگا رہے ہیں نیب نیازی گٹھ جوڑ، ذرا یہ وہ سنیے کہ کس طرح ججوں سے یہ مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں کہ فیصلہ ایسے کرنا ہے. سنوائیے جی ذرا وہ گفتگو تاکہ لیٹس ریفریش دیئر میموری. مہربانی تسی سناؤ تھوڑی گاؤں تو راج بس تھوڑے بس تسی بھائی ہو وہ تو بس بڑی مہربانی سر. وہ ایک تنوع گزارش کی تھی سر، وہ میں ختم کرتا سی. بڑی مہربانی. دوسرا چودھری سرور کا معاملہ ہے نا جی. اچھا وہ ذرا مینو انہوں نے کیا سی بڑے بھائی صاحب کی مہربانی کر کے ذرا دھیان کرنا چاہیے. کہڑا چودھری سرور ہے میں نے؟ اچھا وہ ناروال والا انہوں کی ہوا جی؟ وہ تھوڑے کوئی اپنا کیس ہی تھوڑے کو کوئی کی کہتے نااہلی کا. ہاں جی. اچھا چودھری سرور کا خیال کرنا کرتا ہی میں صاحب نے کیا تھا کل ختم ہو. یہ آپ نے گفتگو سنی چودھری سرور کا خیال کرنا ہے. وہ محترمہ والی جو تھی وہ سیف الرحمان صاحب جو احتساب بیورو کے تھے، وہ بھی یہی کر رہے تھے، وہ یہی بات کر رہے تھے کہ جی بھائی جان نہیں وہ آپ کی پروڈیوسر صاحبہ نے وہ سنایا نہیں. وہ شہباز شریف صاحب جو ہیں، شہباز شریف صاحب نے بھی محترمہ کے بارے میں بات کہی اور سیف الرحمان صاحب تو یہ کہہ رہے تھے نا بس کل فیصلہ سنا دو اور سزا میکسیمم دینی ہے. وہ جج صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ 7 سال میکسیمم ہوتی ہے، تھوڑا کم کر دو. نہیں ناراض ہو جائیں گے میاں صاحب. یہ وہ احتساب کا معیار ہے ان کا. جب گورنمنٹ میں تھے تو کس طریقے سے سزائیں دلواتے تھے، کس طریقے سے وچ ہنٹنگ کرتے تھے. اب یہ سمجھتے ہیں کہ آج بھی شاید ایسا ہی نظام چل رہا ہے اور یہ بیٹھ کر جو گفتگو کرتے ہیں جس میں یہ بڑے اپنے آپ کو بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ نیب نیازی گٹھ جوڑ. میں کہتا ہوں ان کو شرم آنی چاہیے. ان سارے وہ جو سارے بیٹھے ہوئے تھے نا، ان سب کو شرم آنی چاہیے تھے کہ یہ کس ٹرانسپیرنسی کی بات کر رہے ہیں، کس احتساب کی بات کر رہے ہیں. سمی صاحب آپ ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ایک بندہ ہائی کورٹ کے جج کو یہ فون کر رہا ہے، کیا پاکستان کے آئین کے تحت وہ اسمبلی کا رکن منتخب ہو سکتا ہے؟ یہ تو سوال ہے میرا پاکستان کی جو عدلیہ اس سے، چیف الیکشن کمشنر سے، کہ یہ وہ شخص جو ثابت ہو گیا جس کی بنیاد پر 2 جج فارغ ہوئے
یہ ثابت ہو گیا کہ یہ اس طرح بات، یہ آج بھی پالیٹکس میں ہے، یہ آج بھی صاحب عزت ہے، بعد وزیر اعلیٰ بنے، ابھی بھی یہ اب یہ لیڈر آف دا اپوزیشن ہے، اسمبلی کے ممبر ہیں، اور کس قدر ڈٹائی سے کہہ رہے ہیں نیاب نیازی کا، لیکن ان کو کوئی ہاتھ لگانے والا نہیں ہے. یہ ہے وہ مافیا، یہ ہے وہ مافیا جو اس ملک کو رول کر رہا ہے بنیادی طور صاحب. اس سے بڑی زیادتی، اس سے بڑا آئین اور قانون کے ساتھ کوئی اور کھلواڑ ہو سکتا ہے کہ ایک شخص جو ہے، اس سے بڑا ثبوت اس کی بددیانتی کا اور کیا ہو سکتا ہے کہ وہ ٹیلی فون کر کے کہہ رہے ہیں کہ یہ کام اس طریقے سے کرو، اور اس کے بعد وہ پنجاب کے 2-3 دفعہ وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، اور ان کو سارے نہ آج تک وہ نااہل ہوئے نہ کچھ ہوا. تو اس ملک میں اگر آئین اور قانون کی بالادستی جو عمران خان کہتے ہیں. اچھا جی، اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، یہ تکلیف جو ساری ہے نا، سارے مولانا فضل الرحمان سے لے کے یہ زرداری اور یہ جو ساری آج بھانمتی کا کنبہ جو بھی بیٹھا ہوا تھا سارا، ان کو پرابلم کیا ہے؟ ذرا عمران خان صاحب کی وہ گفتگو سنوا دیں جی، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ان کے ایشوز کیا ہیں. جناب رانا طاہر صاحب، یہ وہ گفتگو ہے، یہ وہ پرائم منسٹر کا عزم ہے، یہ ان کی کاوشیں ہیں. کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اللہ کو پتہ. اتنا بڑا مافیا ہے، پتہ نہیں کسی کو پکڑ سکتے ہیں یا نہیں پکڑ سکتے. لیکن یہ وہ بات ہے جس سے وہ ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ چونچوں کا مربع تھوڑے عرصے کے بعد کٹھے ہو جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں، اور یہ ابھی مولانا فضل الرحمان منانے کے لیے آئے ہیں، نواز شریف صاحب کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کو منائیں. اب یہ اندازہ کریں نا، یہ بڑی سیاسی جماعتیں، ان کو درس کے بچے چاہیے یہاں پر احتجاج کرنے کے لیے، کیونکہ لوگ تو آتے نہیں ہیں ان کی کالز پر. وہ مریم نواز صاحبہ 3 دن کالیں کرتی رہیں، 450-500 بندہ جمع ہوا نیب کے سامنے. اب حالت یہی ہے، تو انہیں چاہیے مولوی جن کے پاس مدارس کے بچے ہوتے ہیں. اور مولانا فضل الرحمان صاحاب، آپ کو پتہ ہے نا، ان کے بھائی کو بھی نیب نے بلا لیا اور پہلی دفعہ وہ اقتدار سے باہر ہیں. آپ کو کیسے پتا کہ مریم کو 3 دن تک کالیں کرتی رہی ہیں؟ نون لیگ اخبارات بھرے پڑے ہیں، نون لیگ کے دن پہلے کے بھرے پڑے ہیں کہ مسلم لیگیوں کو ہدایت تھی. نہیں، اور وہ خبریں بھی ان صحافیوں نے دی ہیں جو ان کے بڑے قریب ہیں. سمیع صاحب نے بات کی ہے نا کہ 3 دن تک مریم نواز صاحبہ لوگوں کو ان کے ساتھ ہی کوشش کرتے ہیں. مسلم لیگ کی ہدایت کا مطلب نہیں، مسلم لیگ کی ہدایت جو ہے وہ کوئی سمیع ابراہیم صاحب کی ہدایت تو نہیں ہے. آرام سے، وہ مجھے بھی پتا جو آپ بات کر رہے ہیں. میں تو مریم نواز کی ہدایت ہی ہے. سمیع صاحب کے پاس آیا ہو کہ ان کو پتہ کیا آیا ہو میرے پاس؟ میں نے کہا شاید آپ کو کوئی ریکارڈ آیا ہو، کوئی انفارمیشن آئی ہو کہ 3 دن تک مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ لوگوں کو فون کرتی رہی. مسلم لیگ نون کے جو قائدین ہیں، مقامی جو لاہور کے قائدین ہیں، وہ مسلم لیگ کے آفس بیررز کو، مسلم لیگ کے ورکرز کو، اور یہ ساری چیزیں جو لاہور کے اخبارات ہیں، جو وہاں سے چھپنے والا نیشنل میڈیا، اس میں چھپا ہوا ہے کہ جناب آپ وہ آئیں وہاں پر. میٹنگز ہوتی رہی ہیں اس کی تیاری کے لیے. میٹنگز ہوتی ہوں گی، بالکل ہوتی ہوں. تو اچھا، اب اس میں ان کو تو اچھا 500-600 لوگ وہاں پر آئے، بٹ دے ور ایکسپیکٹنگ کہ یہ 8-10 ہزار لوگ ہم اکٹھے کر لیں گے، بیکاز وہ وہاں پر ایک بڑا شو کرنا چاہتے تھے. نہیں، وہ ہلہ بولنا چاہتے تھے جس طرح سپریم کورٹ پر ہلہ بولا تھا انہوں نے. چلیں، یہ اسی طرح نیب کے دفتر پر ہلہ بولنا چاہتے تھے. وہ جو کہتی تھی گیٹ کھولو اندر جانے دو، ٹھیک ہے، سارا وہ کہتے تھے نیب والوں کے ساتھ وہی کام کریں. اب یہ بیسیکلی ان کو مولانا فضل الرحمان جو ہے نا، پچھلی دفعہ بھی یہ ہوا تھا کہ مولانا فضل الرحمان اپنے مدارس کے بچوں کو لے آئے اور یہاں پر انہوں نے آزادی مارچ لگا دیا. تو جو شہباز شریف صاحب ہیں، کیونکہ نون لیگ نے نواز شریف صاحب کو باہر بھیجنا تھا، بیہائنڈ دا سین ڈیل ہو رہی تھی، تو مولانا صاحب کو ادھر رکھ کے تو اپنا نواز شریف صاحب باہر چلے گئے. تو مولانا صاحب کو بعد میں کسی نے کہا کہ اچھا جی یہ مارچ میں حکومت ختم ہو جائے گی، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. وہ پھر بعد میں ابھی بھی وہ بلبلا رہے ہیں، ناراض. وہ کہتے ہیں جی یہ میں چھوٹی جماعتیں جو ہیں نا، جس میں وہ اچکزئی صاحب اور وہ دوسری جماعتیں، ان کے ساتھ مل کر انہوں نے الائنس کر لیا. کہہ رہے ہیں بڑی جماعتیں جو ہیں نا، ان کے ساتھ ہم نہیں ملیں گے. اچھا، نواز شریف صاحب کا کیا ایشو ہے؟ نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کو کہ کیونکہ ابھی 2 دن پہلے سعودی سفیر کے گھر کھانا بھی کھایا انہوں نے، اس میں ساجد میر صاحب بھی تھے، عبدالغفور حیدری صاحب بھی تھے، حنیف جلندری صاحب بھی تھے. سعودی عرب والے انہوں نے جب دیکھا ساری صورتحال یہ بن رہی ہے، تو انہوں نے جن لوگوں کو فنڈنگ ہوئی ہے مدارس کی، آپ کو پتہ ہے اس ملک میں پراکسی وار چلتی رہی ہے سعودی عرب کی اور ایران کی، شیعہ سنی سیکٹیرین وائلنس جو ہوا اس ملک میں، جو ہزاروں لوگوں کی جانیں گئیں، یہ انہی 2 ممالک کی پراکسی وار تھی نا، جس کا خون پاکستانیوں نے بھرا. تو اب حکومت کو پریشرائز کرنے کے لیے اچھا وہ پھر دوبارہ اب انہوں نے میٹنگز کا سلسلہ شروع کر دیا ان لوگوں سے. تو جناب نواز شریف صاحب نے فضل الرحمان سے یہ کہا کہ وہاں پر آپ یہ بتائیے گا کہ ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ تعلقات
अच्छी बात है, हम भी अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, बट नॉट एट द कॉस्ट ऑफ दिस सेक्टेरियन वॉरफेयर। अच्छा समीर साहब, मुझे ना प्रोग्राम में एक ब्रेक लेनी है, लेकिन अभी मैं देख रही हूँ जिसके ऊपर शायद खाकान अब्बासी साहब कह रहे हैं कि हमारी नून लीग को पता ही नहीं है कि हमने मीडिया में जाके कौन सी बात करनी है, उसको दिफा करना है, और ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं ऑपोजिशन और मौलाना साहब सब हमसे नाराज़ है। मैं चाहूँगी थोड़ा इस पर भी रोशनी डालेगा, लेकिन प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। और समय से भी तो आपस में फूट पड़ गई, एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। ये जो आप बात कर रहे हैं ना, ये इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले मुस्लिम लीग नून का एक मशावरती इजलास हुआ, उसकी भी इनसाइड आपको बता देते हैं। उसमें ख्वाजा आसिफ, शाहिद खाकान अब्बासी और ख्वाजा साद रफ़ी, इन तीनों ने तो आज जो शहबाज शरीफ के साथ की है ना भाईजान, ये जो इस इजलास के पार्टिसिपेंट्स हैं ना, किसी से पूछिए उनसे। उन्होंने कहा जनाब आप दोनों भाई, वो जो लंदन में बैठे हुए और आप यहाँ पे बैठे हुए, आप कन्फ्यूजन क्रिएट करते हैं। आप एस्टेब्लिशमेंट से या वो ताकतवर लोगों से मुलाकातें कर रहे हैं, हमें भी वो बुलाते हैं। ख्वाजा साहब ने कहा मैं कई दफ़ा मिल के आया, शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा मैं कई दफ़ा मिल के आया। ऐसे भी होना बंदे नहीं नहीं, सुन लें। अच्छा, फिर वो कहते हैं दूसरे लोग, वो जो शाहिद खाकान ख्वाजा आसिफ के मैं भी मिल के आए, और फिर उन्होंने ये कहा कि कई दफ़ा हम दोनों तीनों इकट्ठे मिल के आए हैं। लेकिन आप जो बात करते हैं हमें बताएं तो सही कि आप किस बात पर निगोसिएशन कर रहे हैं, आप किस बात पर गुफ्तगू कर रहे हैं, और हमें ये बता दें कि हमारा बयानिया क्या है, हमने टीवी पे जाके कहना क्या है। कोई कहता है वोट को इज्जत दो, कोई कहता है हम खामोश हैं। आप हमें बताएं कि आप किस बात पर निगोसिएशन कर रहे हैं। उन्होंने कहा देखें यार बात सुने, मैं मौलाना फजलुर रहमान साहब को मनाने हैं। उन्होंने कहा वो मरियम साहबा भी कहती हैं कि मैं मौलाना फजलुर रहमान को मनाना है, नवाज शरीफ साहब ने किया। उनकी नाराज़गी क्या है, किस बात पे वो खफा हैं? इसलिए कि आप जब तक बताएंगे नहीं, हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लेंगे कि हमने करना क्या है, तो उस वक्त तक ये कैसे बात आगे चलेगी। और आप अपनी बात करते हैं सारी, जो भी करते हैं, जो पार्टी है उसको आप बिल्कुल बस एक हदायत आ जाती है कि ये करें, मुशावरत का कोई अमल ही नहीं है भाईजान। उन्होंने वो जो इनसाइड स्टोरी है ना, वो उन्होंने खड़काया। अच्छा, फिर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आ गए और शहबाज साहब ने कहा अच्छा हाँ करते हैं, वो ये करते हैं, इतनी देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस का टाइम हो गया। तो वो बात वहीं की वहीं रह गई कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद करते हैं। लेकिन जो इनसाइड स्टोरी है वो यही है कि बहुत ही डिससेटिस्फेक्शन उनके इस सारे मामले पर कि जॉइंट सेशन है, शहबाज साहब आए ही नहीं। अब वो आ गए हैं, वो कह रहे हैं जी मैं मौलाना फजलुर रहमान को मनाने आया हूँ। और वो दूसरा मरियम नवाज साहब भी कहती है कि नवाज शरीफ साहब ने कहा कि उनको मनाना है, तो वो अलग-अलग मनाने के लिए, लेकिन गुफ्तगू क्या करनी है, बात क्या करनी है, बयानिया क्या है, ये वो क्लियर करें। इस मामले पर उन्होंने कहा जी बड़ी कन्फ्यूजन है। बात आपकी बिल्कुल सही है और आपका बड़ा ज़बरदस्त सवाल था ये। अब जनाब आ जाएं, नवाज शरीफ साहब पे सारे इल्जामात लगा रहे हैं ना, माइनस कर दिया ना, इससे एक और चीज़ भी वाज़ेह हो जाती है कि अगर नवाज शरीफ साहब मुतहरिक हुए हैं तो मरियम ही आगे चीज़ों को लीड करेंगी। जिस तरीके से इल्जामात लगाए जा रहे हैं शहबाज शरीफ साहब पर, बेसिकली तो टारगेट उन्हीं को किया जा रहा है। भाईजान बात यह है कि जो शहबाज शरीफ साहब ने इनको कहा है ना, उन्होंने कहा मेरा मुँह ना खुलवाएं। अच्छा हाँ, तो खोल दें मुँह ने। तो मसला ये है कि ये जो सारे इनसे बंदा पूछे कि अगर शहबाज शरीफ साहब किसी से रब्ते करते हैं तो ये किसकी मंजूरी से, ये नवाज शरीफ की मंजूरी से नहीं, ये नवाज शरीफ की मंजूरी से रब्ते कर रहे थे। शाहिद खाकान अब्बासी और ख्वाजा आसिफ और उन्होंने कहा मेरा किसी से रब्ता नहीं। उन्होंने ये कहा है कि आप हमें ये बताएं कि हमने बयानिया क्या देना है और आप मुज़ाकरा किस पे कर रहे हैं। बात हुई है उसमें कि उन्होंने कहा मेरा किसी से रब्ता नहीं है भाई, हम एहतजाज करेंगे, हम मौलाना साहब को मनाएंगे, ये बोल रहे हैं मौलाना साहब जो है ना, उनके लिए ना ये तिफले मकतब है सियासत के सारे, शहबाज शरीफ साहब भी और उनके चेले भी। इन्होंने मौलाना को क्या बनाना, मौलाना तो इनके उस्तादों के भी उस्ताद हैं। आप ये देखें कि आज क्या ज़माना आ गया है समी साहब कि ये वही मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं। जब परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बने थे मौलाना फजलुर रहमान साहब, तो पीपल्स पार्टी वाले कहते थे कि हक हमारा बनता है अपोजिशन लीडर का, अमीन फ़हीम साहब को अपोजिशन लीडर होना चाहिए, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट ने इन्हें अपोजिशन लीडर बना दिया क्योंकि ये उनके साथ मिले हुए हैं। आज उसी मौलाना की रहबरी चाहते हैं ये। ठीक है, पहले भी उनके साथ ही थे वो, पिछले 5 साल से, आज नहीं पिछले कई सालों से उनके साथ हैं। नवाज शरीफ तो पिछले 5 सालों से उनके साथ है, 6 सालों से उनके साथ है।
मौलाना फजलुर रहमान, परवेज़ मुशर्रफ साहब के बाद वो जो सारा सेटअप था, उन्होंने अपना वज़ीर आला वो बनवा लिया, सब कुछ करा के। देखिए मौलाना की पार्टी है हुकूमती पार्टी, पहली दफ़ा है कि वो कश्मीर कमेटी के कुछ कर लेते तो अच्छा नहीं था। आज तुसी कह रहे हो कि वो भी अभी आपने जो शॉर्ट सुनाया उसके बाद आपको लगता है खान साहब वो करेंगे? वो भी खाने पिलाने का काम कर देते हैं। अच्छा, अब मैं आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस जरा दिखाना चाहता हूँ आपको। देखें सारे ये बैठे हुए थे। अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब साबिक वज़ीर आज़म है, एक बड़ा ओहदा है साबिक वज़ीर आज़म, और शहबाज शरीफ साहब तो पंजाब के वज़ीर आला ही थे, और अब इनको पंजाब का चेयरमैन, पार्टी का चेयरमैन ऐलान करके वापस लिया था शहबाज शरीफ आज़म बनाने का। अब आज आप देखें कि जिस वक्त वो ज़रा वो दिखाए ना कि वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब जिस वक्त अपनी बात उनकी मुकम्मल हुई तो कैसे उनको कहा कि चले जी आप सीट छोड़े, ज़रा दिखाएं जी वो, ज़रा अगर वो वीडियो आपके पास है तो, अगर प्रोड्यूसर साहब दिखा सकती हैं तो। ये आपको 5 मिनट का टाइम है, नहीं इकॉनमी पे तो बहुत टाइम लगेगा। ये देखें, ये आप उनको यानी ये कुर्सी साथ है और वो जो टाइम दे रहे हैं वो जनाब उनको वो उठा के मिफ्ता इस्माइल साहब को इन्होंने बिठा दिया और वो वज़ीर आज़म साहब वहाँ से चले गए हैं, साबिक वज़ीर आज़म, और जाके तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा अच्छा उठो तो मैंने उठा देता, कौमी असम्बली में जाके तकरीर कर दी। आगे जो मिफ्ता के साथ हुआ, अच्छा वो ज़रा मिफ्ता वाला भी वो कह रहे हैं कि जी 5 मिनट आपके, और वो मिफ्ता साहब कह रहे हैं नहीं 5 मिनट नहीं, तो उन्होंने कहा आप बात शुरू करें, ज़रा दिखाएं जी वो भी ज़रा। अब नेक्स्ट स्पीकर जो साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल साहब को 5 मिनट का टाइम है, क्योंकि फिर नहीं इकॉनमी पे तो बहुत टाइम लगेगा, ज़ाहिर है वो काम करेंगे। ये यानी 5 मिनट का टाइम है और कह रहे हैं जी नहीं मैंने टाइम ज़्यादा चाहिए। नहीं, उसके बाद जो उन्होंने कहा ना वो नहीं मिला। अब वो हाँ वो बहरहाल वो ज़ाहिर है वो चला नहीं सके इसको। जो ये जो जेस्चर्स हैं देखें, ये आपको बताते हैं कि ये पार्टीज़ को किस तरह से डील करते हैं, कैसे ये हैंडल करते हैं। और फिर उसके बाद बयान आ रहे हैं कि जी अभी आप वो मैसेजेस आ रहे हैं कि अभी रुकेगा, शहबाज शरीफ साहब सवालों के बाद में जवाब देंगे। तो एक जैसे कोई लिमिटेड कंपनी है ना किसी शख्सियत की, ये पॉलिटिकल पार्टीज़ वैसे ही आप उनको डील मुकम्मल आमरीत। तो जब तक इन सियासी जमातों में जमहूरियत नहीं आएगी उस वक्त तक इस मुल्क में जमहूरियत कैसे आएगी राना साहब। ये जिसको मर्ज़ी टिकट दें, कोई यानी पॉलिसी का जो मर्ज़ी फ़ैसला करें। अब नून लीग की जो सारी पॉलिटिक्स है, पहले भी मुशर्रफ साहब के ज़माने में वो ये थी कि इनको बाहर लेके जाना है, नवाज़ शरीफ साहब को बाहर चले गए, आराम से बैठे रहे, फिर वो वापस आ गए। फिर उसके बाद ये जो सारा आज़ादी मार्च रिपीट हुआ, लोगों को समझ नहीं आई, और वो धरना मौलाना फजलुर रहमान का, उसके नतीजे में नवाज़ शरीफ साहब बाहर चले गए और पूरा एक फ्रॉड हुआ, एक ड्रामा हुआ जिसमें पूरा एक मेडिकल रिकॉर्ड बनाया गया, पूरे जो टेस्ट बनाए गए। वो डॉक्टर साहब रोज़ाना ट्वीट करते थे प्लेटलेट्स बढ़ गए, प्लेटलेट्स कम हो गए, प्लेटलेट्स सीधे हो गए, प्लेटलेट्स उठ गए, प्लेटलेट्स ने कहा ये हो जाएगा, यानी वो एक पूरी कहानी बयान की। और उसके बाद वो जो उनकी तस्वीरें आती हैं अपने बच्चों के साथ कॉफ़ी पीते हुए, चाय पीते हुए, बंदा पहचान नहीं सकता कि प्यो पुत्र नहीं है, भरा ने माशाल्लाह इतनी अच्छी सेहत है, अल्लाह ताला उनको और अच्छी सेहत दे। लेकिन ये बात तो तय है ना कि वो यहाँ से अपनी बीमारी के हवाले से झूठ बोल के गए। और जो असल बात है राना साहब, ये सारे नून लीग की जो लीडरान थे, ये जो क़यादत थी, ख्वाजा आसिफ हों, शाहिद खाकान अब्बासी हों, ये कहते थे नवाज शरीफ साहब तौबा नौजुबिल्लाह खुदा न खास्ता फौत होने वाले हैं और उसकी ज़िम्मेदारी जो है वो आएगी इमरान खान पर। अच्छा वो चले गए, वापस नहीं आ रहे, तो अब क्या कहते हैं, अदालत ने भेजा था जी उन्हें, हुकूमत ने भेजा था जी, अदालत ने भेजा था, हुकूमत ने भेजा था, अदालत ने भेजा था, और ये गुफ्तगू क्या कर रहे हैं। ये आप देखें ना कि ये किस तरह झूठ बोलते हैं अपने मकासद को अचीव करने के लिए। इसी तरह पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से जो झूठ बोलते हैं, इसी तरह जो इस वक्त जो अभी जो जिस तरीके से यानी जो मीटिंग्स हो रही हैं, मिल रहे हैं गैर मुल्की सफरा से, आप जाके आपकी लॉयल्टी पाकिस्तान के साथ है या आपकी लॉयल्टी उन ममालिक के साथ है जहां पर आप पनाह लेते हैं, जहां पर आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है, किसके साथ है आपकी लॉयल्टी, किसके साथ है, आप हैं कहाँ के शहरी। आप पाकिस्तान के, बच्चों ने बरतानिया की रेजिडेंस ली हुई है, सिटीजनशिप ली हुई है, सारा कुंबा बस समधी जो है वहां पर छुपाया हुआ है,
اب انہوں نے وہاں پہ ہے، علی عمران جو ان کا داماد ہے شہباز شریف صاحب کا وہ وہاں پہ ہے، سلمان شہباز وہاں پہ ہے. اچھا اب یہ حکومت پاکستان کہتی ہے جی ہم واپس بلائیں گے. انہوں نے خط وط بھی لکھا، لیکن سر جی آپ شہباز شریف صاحب یہ نواز شریف صاحب کو اب کیسے واپس لائیں گے؟ آپ الطاف حسین کو لا سکے، آپ وہاں سے علی عمران کو لا سکے، آپ اسحاق ڈار کو لا سکے، آپ سلمان شہباز کو لا سکے، وہ جو دوسرے دو جو ایک ببلو اور دوسرا ان کو آپ لا سکے. تو پھر ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں سر؟ ایسا کون مشورہ دیتا ہے ایسی باتوں کا؟ یہ غلط کرتے ہیں. آپ نے شاید مریم نواز صاحبہ کی وہ گفتگو سنی ہو کہ جی جب بھی ان پہ مشکل وقت آتا ہے تو یہ لندن بھاگ جاتے ہیں. سر بھگایا جاتا ہے، بھاگ نہیں. مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جب ان پہ مشکل وقت آتا ہے وہ لوگوں نے سوشل میڈیا پر ڈال دیا ان کے ابا جی کی فوٹو لگا کے کہ یہ ان کے بارے میں کہہ رہی ہیں. کیا تو وہ اپنے مخالفوں کے بارے میں رہی تھی، لیکن اب وہ صادق آتی ہے ان کے والد محترم پر کہ جب بھی انہیں طیارہ سازش کیس میں سزا ہوتی ہے وہ معافی مانگ کر سعودی عرب چلے جاتے ہیں. جب ادھر ان کا احتساب شروع ہوتا ہے، ادھر سزا ہوئی ہے انہیں، اس کے بعد جناب وہ بیماری کا ایک کر کے. کہتے ہیں میرے بہت قریبی لوگوں نے مجھے بتایا کہ وہ بیچارے بہت بیمار ہیں اور اس وجہ سے مجھے لگا کہ وہ یہ فیصلہ لینا چاہیے. یہ اتنی بڑی بات ہے. اور عدالت نے پچھلے دنوں جو ریمارکس دیے انہوں نے کہا جی آپ جا کے پوچھیں، انہوں نے ECL سے نام نکالا. خیر جی پروگرام میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کرانا سر، میں چاہوں گی اپنی بات کمپلیٹ کریں، لیکن کل معذرت پروگرام میں وقت ایک چھوٹی سی بریک کا بریک سے واپس آتے ہیں، بات کو کمپلیٹ کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، تو پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی سمیع صاحب مزید کیا ہے اس کانفرنس میں؟ دیکھیں اس کانفرنس میں اب فضل الرحمان صاحب کا ٹائم طے ہو گیا شہباز شریف صاحب سے. کل 11 بجے ان کی ملاقات ہوگی. تو بتایا جا رہا ہے جی وہ ان کے تحفظات دور کرنے کی کوشش کریں گے. کیا تحفظات دور کرنے کی کوشش کریں گے؟ یہ شہباز شریف صاحب تو نواز شریف صاحب کے ضمانتی ہیں اور ان کی بادی و نظر میں اسلام آباد ہائی کورٹ انہوں نے درخواست واپس لے لی، لیکن جج صاحب اپنی آبزرویشن دے چکے ہیں کہ بادی و نظر میں لگتا ہے کہ آپ کی ضمانت کوئی نہیں ہے. تو جب ضمانت نہ ہو اور بندہ فرار ہو، غائب ہو، تو ضمانتی سب سے پہلے پکڑا جاتا ہے. تو یہ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کون سے تحفظات دور کرنے گئے ہیں شہباز شریف صاحب، کیونکہ 1 ستمبر کے بعد تو یہ ضمانتی ہیں، بھائی صاحب نے آنا نہیں ہے تو یہ خود جیل میں چلے جائیں گے، ان کی ضمانت یہ پکڑے جائیں گے. میں بھی تو یہ عبوری ضمانت ہے نا ان کی ہوئی تو وہی نا، تو یہ تو پکڑے جائیں گے اس میں. تو مولانا فضل الرحمان کے تحفظات اور مولانا صاحب کے کیا تحفظات ہیں مجھے بتائیں، ان کے کیا تحفظات ہیں؟ صاحب وہ بھی اشاروں پر ناچتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب انہیں استعمال کرنا چاہتے ہیں، یہ دونوں پارٹیاں مولانا کو استعمال کرنا چاہتی ہیں. ٹھیک ہے، اب دیکھنا کون اس میں کامیاب ہوتا ہے. اور جو ابھی آپ نے عمران خان صاحب کچھ ملاقاتوں کی بات کر رہے ہیں نا، بڑی اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں مولانا صاحب کی، تو وہ کیا آنے والے دنوں میں چیزوں کو ایکسپلائٹ کر سکتی ہیں؟ وہ مولانا صاحب کی ملاقات کسی سے نہیں ہو رہی. مولانا صاحب تو ملاقات چاہتے ہیں، وہ تو چاہتے ہیں. مولانا صاحب ملاقات آپ نامعلوم افراد کا ذکر کر رہی ہیں نا. اس کے علاوہ مولانا تو چاہتے ہیں ملاقاتیں، وہ کہتے ہیں واسطہ خدا دا کوئی ساڈے نال کام ملاقاتیں کر کے معاملات کو طے کرے. وہ آپ ایک ایمبیسی کا ذکر کرتے ہیں، وہاں پہ جو ملاقات ہوئی. بات یہ ہے، میری گزارش سنیں، وہ تو دیکھیں سعودی عرب کو اپنی وفاداری کا یقین دلا رہے ہیں. یہ سارے کیونکہ ان کی فنڈنگ سے یہ پچھلے 40 سال سے اپنے کاروبار چلاتے رہے ہیں، اپنے معاملات چلاتے رہے ہیں، اور اچھی بات ہے. وہ ایک وہ اس کے لیے پیسے چاہیے بھی تھے. بچے عرب کا جہاں تک سمیع صاحب تعلق ہے نا، دیکھیں آج بھی وہ جو علینا ذکر کر رہی تھی اور جو وہ سعودی عرب پہ حملہ کیا وہ یمنی باغیوں نے، اس کی پاکستان نے کھل کر مذمت کی اور کہا کہ ہم سعودی عرب کی سالمیت کے تحفظ کے لیے ان کے پوری طرح ساتھ ہیں. مسئلہ یہ ہے، مسئلہ جو آپ نے بات کی نا مولانا فضل الرحمان کی بہتر، مولانا فضل الرحمان جو ہے نا وہ قطعی طور پر اب ان کے چکر میں آنے کو تیار نہیں. کن کے چکر میں؟ نواز شریف یا شہباز شریف کے. یہ انہوں نے جو ٹوپی ڈرامہ رچایا ہوا ہے نا کہ جی کبھی کوئی بات کر لیتے ہیں. مولانا جو ہے نا انہوں نے اگر کوئی گارنٹر آ جائے تب بھی نہیں آئیں گے. کون؟ کوئی بھی گارنٹر آ سکتا ہے. اچھا میری اوپینین تھوڑی مختلف. مولانا صاحب کو بالکل پتا تھا کہ یہ جو پچھلا آزادی مارچ ہے یہ در حقیقت نواز شریف صاحب کو باہر لے جانے کے لیے ہے، لیکن انہوں نے تاثر ایسا دیا، کیونکہ آگے بھی تو واردات کرنی تھی نا، تاثر انہوں نے ایسا دیا کہ میرے پیچھے پیچھے ہی سارا کچھ ہو گیا اور مجھے استعمال کر لیا گیا. ابھی ملاقاتیں ہوں گی، آپ دیکھ لیجئے گا، آئے گا کہ جناب اپوزیشن اکٹھی ہے، مولانا صاحب کے تحفظات دور ہو گئے، اور ہم پھر یہ اب مہم جو ہے نا وہ نئی ڈیمانڈ کے لیے. سمیع صاحب، اپوزیشن اتحادوں کو دھوکہ دینا نواز شریف صاحب کی پرانی روایت ہے.
जब मुशर्रफ के साथ इन्होंने माफ़ी मांगकर समझौता किया था तो ARD को पता ही नहीं चला था और ये साहब अपने संदूक लेकर सऊदी अरब रवाना हो गए थे। तो नवाबजादा नसरुल्लाह खान की एक बड़ी तारीखी माफ़ी थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि हमने तो सारी ज़िंदगी सियासत की, सियासतदानों से, ये कारोबारी लोग थे, मैं माफ़ी चाहता हूँ, इनकी समझ नहीं आ सकी हमें। ये तो उनके वो तारीखी अमीर साहब, इनका जब दिल चाहता है ये शहीद ज़ियाउल हक का मिशन पूरा करने की बात करते हैं, जब इनका दिल करता है ये फौजी डिक्टेटर करना शुरू कर देते हैं। कभी ये ख्वाजा आसफ जिनकी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखा रहे थे, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करते रहे हैं बतौर वज़ीर ख़ारजा कि हमें अपना घर दुरुस्त करना है, ये करना है। किस किस्म की गुफ्तगू, फजूल गुफ्तगू, गैर ज़िम्मेदाराना गुफ्तगू बतौर वज़ीर ख़ारजा जितनी ख्वाजा आसफ ने की है किसी और ने की है। तो ये सारे लोग जो है ना, इनका जो दिल में आता है वो आके आज जो सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इसमें कोई कश्मीर का जिक्र आया? इनका सर कश्मीरियों के साथ क्या, बल्कि इन्होंने पाकिस्तान के वजीर खारजा की बैशिंग की है जिन्होंने कश्मीर पर यह कहा था सऊदी अरब को कि आए अपना आप रोल प्ले करें, कोई जिक्र किया इन्होंने? इनका देखें, अभी ये ख्वाजा आसफ से बंदा पूछे, वो कह रहे थे कि जी वो कश्मीरी इंतज़ार कर रहे हैं कि पाकिस्तानी हमारी मदद को आए। भाई आपकी 3 दफ़ा हुकूमत रही, आपने कश्मीरियों की क्या मदद की? आपने तो वाजपेयी को पहले बुला लिया आपने घर पे, फिर लाहौर में, फिर आपने ये मोदी को अपने घर पे बुला लिया। आप कश्मीरियों के जख्मों पर नमक नहीं छिड़क रहे थे। अच्छा तो और जी, क्या कर रहे थे? एक और चीज़ है, क्योंकि टाइम हमारे पास सिर्फ 2-3 मिनट ही रह गए हैं। एक मैं, अच्छा हम ड्रामे देखते हैं ना, उसका बड़ा गहरा इम्पैक्ट होता है। ये तो नवाज शरीफ थे? नहीं, पूरे सोसाइटी पे। नवाज शरीफ साहब तो पता नहीं, शायद मुझे ड्रामा है। अच्छा, अब जनाब आप देखें कि गुलाम सरवर खान साहब, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है कि ये जो करप्शन जो करने वाले ने इनका सर कलम कर दिया है। अब ये जो सर कलम करने की बात है ना, ये पाकिस्तान के कल्चर में बहुत अरसे से कोई सरवर इधर कलम नहीं हुए, ना कोई इधर तो फांसी होती है या कुछ ऐसा। ज़रा वो पहले गुफ्तगू जो सरवर खान साहब की है ज़रा वो सुनवा दें। अब ये देखें ना, वाजिबुल कतर है, सर कलम कर दें, और साथ में प्रोड्यूसर साहबा ने वो अर्तुरुल जो है ना उसको ड्रामे को दिखाया, बड़ा ज़बरदस्त। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ, ये जो सर कलम करने वाली बात है ना, बात तो जन सही की है। अच्छा आप देखें, मेरी बात सुनिए, मैं ये नहीं कह रहा, इमरान खान चीख रहे हैं एहतसाब हो। आप देखें, जब तक इस मुल्क में इस तरह का निज़ाम नहीं होगा, ये लूटी हुई दौलत आप कैसे लाएंगे? मैं कोई और बात कर रहा हूँ जी भाई। मैं कह रहा हूँ कि पाकिस्तान का जो कानून है उसमें सर कलम करने की कोई कानूनी गुंजाइश नहीं है। आप फांसी दे सकते हैं, सर कलम नहीं कर सकते आप, ठीक है? तो गुलाम सरवर साहब कहते हैं सर कलम कर दें। मैं कह रहा हूँ कि ये जो ड्रामा चला है ना, जो चल रहा है, पूरी कौम देख, और बड़ा ज़बरदस्त हिस्टोरिकल ड्रामा है। तो वो अब असर इतना हुआ है कि वो कह रहे हैं कि बस वाजिबुल कत्ल है, और फिर आगे जा कहते हैं सर कलम कर दे। तो ये मुझे लगता है कि क्यों लीना, व्हाट डू यू से, ये उसका नहीं है इम्पैक्ट, वो भी देखते हैं बाकायदगी से। देखिए, मैं अब क्या बोल सकती हूँ, गुलाम सरवर साहब सब की उनकी अपनी सोच है, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता जो आपने बात की है कि आइन में इस चीज़ की कोई गुंजाइश नहीं है। अगर आपने देनी है, आप सजाएं दें, और मुल्क और कौम के खजाना जो है, जैसे वो पेशावर हाई कोर्ट के जज साहब ने परवेज मुशर्रफ के फैसले पे लिख दिया कि 3 दिन तक उनकी लाश जो है ना आप लटकाए रखें। पाकिस्तान के कानून में इस बात की कोई गुंजाइश नहीं है, और हाई कोर्ट का जज एक इलीगल चीज़ लिख रहा है अपने फैसले में जो पाकिस्तान के आइन और कानून में है ही नहीं, लेकिन वो लिख रहा है, एंड ही कैन गेट अवे विद दैट ओनली इन पाकिस्तान। और वुज़रा को ख्याल करना चाहिए इस तरह के बयान देते हुए, क्योंकि वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, कुछ भी हो सकता है, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। सरवर खान साहब तो मुहावरतन इस्तेमाल कर रहे थे ना भाई, ये मुहावरा भी इसीलिए आया ना, ड्रामा देखा होगा ना उन्होंने। तो मैं यही कह रहा हूँ ना कि ये ड्रामे का इम्पैक्ट है। अब अगर इस तरह के ड्रामों का इम्पैक्ट हमारे कैरेक्टर्स पर भी हो जाए, यानी हमारे कैरेक्टर पर भी हो जाए। आज आपने इमरान खान की गुफ्तगू सुनाई है कि मैं एक एक को नहीं छोड़ूंगा जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, नुकसान पहुंचाया। तो समी साहब, उस काम के लिए इमरान खान साहब को इस निज़ाम से छुटकारा पाना होगा। इस निज़ाम में उनको बड़े अपना इधर उधर से यूं करके निकलते हैं। बड़ा मुश्किल है इस निज़ाम से छुटकारा हासिल करना, कोई इतना आसान काम नहीं है। देखें, अल्लाह ताला से वो दुआ मांगे। इमरान हर जगह पे उनके लोग बैठे हुए हैं, और आप देखें नवाज शरीफ साहब का जो प्लेटलेट्स का जो था, इसकी इंक्वायरी, एक ज़रा सुन लें मेरी बात। इंक्वायरी करेंगे तो फिर आगे पता नहीं कितने तक हाथ जा पहुंचेगा। आप देखें वो कंप्यूटर ही गायब हो गए वहाँ से, कोई पता नहीं कि वो कहाँ से वो प्लेटलेट्स चेक होते थे, कौन लोग थे वहाँ पे, क्या कोई नामालूम अफराद थे, क्या कोई मालूम अफराद थे, कुछ पता नहीं है इसके पीछे कौन था। बताता हूँ, बताएं। देखें भाईजान,
नवाज शरीफ साहब, आपको एक बात का ख्याल रखना चाहिए कि वो 1980 से लेकर 1993 तक मुसलसल 13 साल इक़्तिदार में रहे, और लाहौर में फिर उसके बाद 97 से 99 तक फिर वो इक़्तिदार में रहे, फिर 2008 से 2018 तक उनके भाई साहब फिर पंजाब के चीफ मिनिस्टर रहे। ठीक हो गया। तो ये पंजाब के सरकारी अस्पतालों में जो डॉक्टर तैनात है ना सीनियर, लेकिन मुझे वो डॉक्टर याद है वो जिसने कहा था उनमें कि से भाई ज्यादातर उनके भर्ती करदा है। सर मुझे वो डॉक्टर याद है जिसने कहा था ये सब ड्रामा, ये चेक करवाया। अगर हम उस डॉक्टर को उस वक्त सुन लेते तो खैर आज ये ना होता है। सच्चे लोग शामिल हैं, इंक्वायरी होनी चाहिए। लेट्स सी इनकी गवर्नमेंट में वो इंक्वायरी होती है या नहीं होती है। हम तीनों को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। लाने के बाद सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।